Bismillahirrahmanirrahim. Honorable subscribers and my followers, अस्सलाम वालेकुम. मैसेज ऑफ द डे हमारा बड़ा एक इंटरेस्टिंग टॉपिक है. ये आज इस पे बात करेंगे. आपको पता है कि हम साथ साथ नए टॉपिक्स भी जो हैं उनका इजाफा करते जा रहे हैं. हर टॉपिक से कम या ज़्यादा टॉपिक पे बात करते हैं. अब आप कुछ दिनों में एक नया टॉपिक देखेंगे जिसका उन्वान होगा इजहार मुसर्रत. चाहिए तो ये था कि मैं शुरू में ये टॉपिक ले आता, लेकिन नहीं. मैं ये देखना चाह रहा था कि जो मिशन मैंने आपने मिलके शुरू किया है वो आगे किस तरह तरक्की करता है, क्योंकि ये खुदाई मिशन है. अल्लाह का शुक्र है, देखते ही देखते हमारे सब्सक्राइबर्स जो हैं सैकड़ों क्या हज़ारों तक पहुंच रहे हैं और बहुत बढ़ेंगे. हमारा जो मकसद है वो आप सब जानते हैं कि हमारा मकसद यही है कि आइंदा नस्लों के लिए कुछ ना कुछ जो है वो छोड़ के जाएं. वो तो टॉपिक इजहार मुसर्रत फिर चलेगा. फ़िलहाल मैसेज ऑफ द डे, हाउ द ओल्ड पीपल स्पेंड देयर रिमेनिंग टाइम. कि जो बूढ़े लोग हो जाते हैं, मेरी तरह आपकी तरह, हमारे ज़्यादातर सब्सक्राइबर बहुत सारी उम्र गुजार चुके हैं, वो वक़्त किस तरह गुजारते हैं, अपने औकात वक़्त किस तरह गुजारते हैं. दो तीन बातें याद आई तो आपके गोश गुजार करूं. एक 70 साल का बाबा, यानी 70 साल के बुज़ुर्ग और 80 साल के बुज़ुर्ग दोनों इकट्ठे बैठे हैं. अब वो टाइम किस तरह पास कर रहे हैं. 70 साल वाले 80 साल वाले से, मियाँ इन दोनों क्या मसरूफियात हैं, किस तरह टाइम पास हो रहा है. बुज़ुर्ग जवाब देते हैं 80 साल वाले, यार बस इन दिनों सोच रहे हैं कि शादी करा लें. पहले बुज़ुर्ग कहते हैं, मियाँ एक बात है, कब्र में तो आप पहले ही पाँव लटकाए बैठे हैं, ये इस उम्र में शादी का क्यों ख्याल आया, क्या वजह बनी. 80 साल वाले बुज़ुर्ग, देखो मियाँ अभी तो हाथ पाँव चल रहे हैं, कल हाथ पाँव भी जवाब दे जाएंगे, कोई मुंह में पानी डालने वाली तो हो ना. तो पहले बुजुर्ग पूछते हैं, तो फिर मियाँ क्या सोचा. कहते हैं, भी सोचा है कि किसी बेवा से शादी कर लें, उसका भी घर बन जाएगा और मेरा भी घर बन जाएगा. 70 साल वाले बुजुर्ग कहते हैं, मियाँ क्यों वक़्त ज़ाया कर रहे हो, वक़्त ज़ाया ना करो, शादी कराने वाले बनो, बेवा वो खुद ही हो जाएगी. तो इस तरह की बहुत सारी बातें ज़हन में होती. एक 70 साल की माई और उसका 80 साला मियाँ आपस में किस तरह लड़ते हैं. दोनों की उम्र लड़ने की तो नहीं थी, ज़ुबानी लड़ सकते हैं. 70 साला माई कहती है, लो मैं अपने मैके जाने लगी हूँ, खबरदार अब मेरा रास्ता रोका. जो मियाँ होते हैं वो ठेठ पंजाबी होते हैं. 80 साला कहते हैं पंजाबी में, मैं पागल दा पुत्र, 70 साल दी पैसेंजर नूं हाथ देवां, यानी मैं बेवकूफ़ हूँ कि 70 साल की पैसेंजर को रोकूं. तो इस तरह की बहुत सी बातें हैं जो हम गाहे बकाहे सुने, याद रखें, एक दूसरे को भी सुनाएं, ताकि लोग भी इंजॉय करें और जो बकाया ज़िंदगी है उसको हंसी खुशी गुजारने की कोशिश तो करें. बाकी मसाइल अल्लाह की तरफ से हैं. कुछ लोग जवानी की उम्र, जब उनकी उम्र होती है, जवानी का दौर होता, तो बड़े अजीबोगरीब काम करते हैं. काम किए नहीं किए, जब बूढ़े हो जाते हैं, वही बात है, तो फिर वो कई अजीबोगरीब बातें बना लेते हैं ताकि वक़्त गुज़रे, यार दोस्त मेहमान आए, उनके साथ गपशप हो. अपनी जवानी के दौर के झूठे सच्चे वाक़यात, सच्चे तो कम ही होते हैं, झूठे ही ज़्यादा होते हैं,
خاص طور پہ اس دور میں. تو ایک نواب صاحب نے اپنے ایک ملازم کو ٹرینڈ کر رکھا تھا بڑا اس کو، کہ جب میں اس طرح میرے مہمان آئیں باتیں بتا رہا ہوں تو اگر کوئی غلط بات کہہ دوں جو کہ منطقی نہ ہو، دل کو نہ لگتی ہو، تو تم ایسے کر دینا، تو میں اس کی تصحیح کر لوں گا، اصلاح کر لوں گا. ایک نواب صاحب کے پاس مہمان آ گئے، بات چیت شروع ہوئی. مہمان بھی ان نوابوں کے ایسے ہی ہوتے. ایک بولا، ہم نے سنا کہ آپ جوانی کے دور میں شیر مارا کرتے تھے، شیر کا شکار کیا کرتے تھے، کوئی اس دور کی بات سنائیں. لو جی، نواب صاحب اپنی آئی پہ آ گئے. کہتے ہیں بھی دیکھو، وہ آپ نے سنا ہوگا بہار انڈیا کا ایک صوبہ ہے، وہاں سندر بن کے جنگلات ہیں، وہاں شیر ہی شیر ہوتے ہیں، شیر ہی شیر ہوتے ہیں. اور میں جب بھی شکار کھیلنے جاتا تھا، کیونکہ میں خود نواب تھا، تو اسی جنگل میں جاتا تھا. ایک دفعہ جنگل میں گھوم رہا تھا، اچانک شیر کے دہاڑنے کی آواز آئی. اوہ، میں نے دیکھا غور سے تو دور سے ایسے لگ رہا تھا کوئی 400 فٹ لمبا شیر آ رہا ہے میری طرف سے. وہ ملازم ہاں، تو پھر جب ذرا نزدیک ہوا تو اندازہ ہوا کہ 400 نہیں، تقریباً 350 فٹ کا ہے. پھر وہ کھنگارتا ہاں، تو جب بالکل میرے پاس آ گیا، بس اتنا ہی فرق رہ گیا جتنا میرا اور آپ کا ہے. میں نے آنکھیں بند کی ہیں اور بندوق کی لبلبی کے اوپر ہاتھ رکھ دیا. 300 فٹ لمبا شیر. اب وہ پھر کھنگاتا، کہتا بس چپ ہو جا، اس سے اب چھوٹا نہیں ہو، میں نہیں کر سکتا اس سے چھوٹا. تو یہ ہے، وہ مہمانوں کو بھی پتہ ہوتا ہے، میزبانوں کو بھی پتہ ہوتا ہے کہ وقت گزارنا. تو اللہ تعالیٰ میرے لیے، آپ کے لیے، سب کے لیے اچھے دن لائے، اچھا وقت لائے، جو ہماری زندگی جتنی بقایا ہے ہمیں اس کو ہنسی خوشی دوست احباب کے ساتھ. پھر بہت سے ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کے بارے میں کہا گیا وہ جانے بزم ہی نہیں خود انجمن بھی تھا، وہ جانے بزم ہی نہیں خود انجمن بھی تھا، دیکھو گیا تو مجمع احباب لے گیا. تو اس طرح کے لوگ دنیا میں بہت کم آتے ہیں. ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ جب تک ہم زندہ ہیں یار دوست احباب کے ساتھ مل کے زندگی گزاریں. انشاءاللہ باقی تو بہت ساری باتیں ہیں، انشاءاللہ آئندہ نشستوں میں اللہ تعالی ہمیں توفیق دے، آپ کو بھی اور مجھے بھی، اور سبسکرائبرز بھی آپ نے سب نے بڑھانے. اور خاص طور پہ دا اسٹوری آف لیجنڈس، اس کو اب میں نے تازہ کر لیا ہے نئے سرے سے. آپ لاتعداد لوگوں کے انٹرویو، لائیو انٹرویوز دیکھیں گے اگلے انشاءاللہ 1-2 ماہ میں. باقی باتیں آئندہ نشست میں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام.